राजीव गांधी सद्भावना यात्रा यादगिरी कमेटी की जानिब से 19 अक्टूबर हफ्ते को तारीखी चार मीनार के दामन में सद्भावना यात्रा यादगिरी तकरीब मुनक़िद हुई। सदर प्रदेश कांग्रेस महेश कुमार गौड़ ने पार्टी परचम लहराया, जबकि रियासती वजीर आपाशी उत्तम कुमार रेड्डी ने तकरीब की सदारत की। इस मौके पर सीनियर कांग्रेस लीडर और साबिक वजीर डॉक्टर गीता रेड्डी को सद्भावना अवार्ड चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी के हाथों पेश किया गया और उनकी खिदमात की सिताइश भी की गई। इस तकरीब से खिताब करते हुए सीएम रेवंत रेड्डी ने बीआरएस पार्टी पर इल्जाम आयद किया कि वो मूसी प्रोजेक्ट को रोकने की कोशिश कर रही है और हाइड्रा को बिला वजह तनकीदों का निशाना बनाया जा रहा है, क्योंकि केटी रामाराव और हरीश राव के फार्म हाउस को वो बचाना चाहते हैं। इस सिलसिले में आवाम को भी गुमराह किया जा रहा है। इस तकरीब में रुकने राज्यसभा अनिल कुमार यादव, एडवाइजर सीएम मोहम्मद अली शब्बीर, साबिक रुकन राज्यसभा वी हनुमंत राव के अलावा दीगर कायदीन ने शिरकत की। कांग्रेस कायदीन के मुताबिक गुज़िश्ता 34 बरसों से तारीखी चार मीनार के दामन में सद्भावना तकरीब मुनक़िद की जा रही है। हर साल नुमाया खिदमात पर किसी एक शख्सियत को सद्भावना अवार्ड पेश किया जाता है। साबिक में जिन शख्सियतों को अवार्ड पेश किए गए उनमें के रशैया, वीरप्पा मौली, गुलाम नबी आज़ाद, आबिद हुसैन, जस्टिस सरदार अली खान, जाहिद अली खान, महमूद बिन मोहम्मद, नरेंद्र लोथर और पी नरसा रेड्डी शामिल हैं। तेलंगाना हुकूमत ने तलबा की फीस रीइंबर्समेंट बकायाजात के तहत 650 करोड़ की इजराई का तयक़ुन दिया है, जिसके बाद जूनियर डिग्री और पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेजेस ने अपनी हड़ताल ख़त्म कर दी और आज से कॉलेजेस में बाकायदा क्लासेस का आगाज़ हुआ है। कॉलेजेस के नुमाइंदों ने प्रिंसिपल सेक्रेटरी के हमरा डिप्टी चीफ मिनिस्टर भट्टी विक्रमार्का से मुलाकात की। कॉलेज इंतज़ामिया ने बताया कि फ़ीस रीइंबर्समेंट के तहत कॉलेजेस को 1800 करोड़ की अदायगी बाकी है। डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने फौरी तौर पर 650 करोड़ की इजराई से इत्तेफाक किया और ये रकम आइंदा 3 दिनों में जारी की जाएगी। सितंबर 2023 और मार्च 2024 तक के बकायाजात की अदायगी के तौर पर ये रकम जारी की जाएगी। कॉलेजेस के इंतज़ामिया ने हुकूमत के तयक़ुन के बाद हड़ताल से दस्तबरदारी का ऐलान किया। हैदराबाद मेट्रो रेल की जानिब से पुराने शहर में मेट्रो प्रोजेक्ट के लिए सरगर्मियों को तेज कर दिया गया है और जायदादों के हुसूल के सिलसिले में मालकीन जायदाद के हमरा कई इजलास मुनक़्क़िद करते हुए मुज़ाकरात जारी हैं। दारुशिफ़ा ता फलकनुमा के दरमियान मेट्रो राहदारी पर मौजूद जायदादों के हुसूल के सिलसिले में ओहदेदारों की जानिब से मुनक़्क़िद किए जाने वाले इजलासों के दौरान मालकीन जायदाद उन्हें फराहम किए जाने वाले मुआवजे में इजाफे की मांग कर रहे हैं, जबकि ओहदेदारों का कहना है कि हुकूमत की जानिब से जो मुआवजा फराहम किया जा रहा है वो क़वानीन के मुताबिक है। मालकीन जायदाद का कहना है कि मसरूफ़ तरीन सड़क और तिजारती इलाका होने के बावजूद हुकूमत की जानिब से सरकारी कीमतों में कोई इजाफा नहीं किया गया, इसीलिए अगर हुकूमत की कीमतों के मुताबिक मुआवजा दिया जाता है तो उनके साथ नाइंसाफ़ी होगी। मालकीन जायदाद का कहना है कि रियासती हुकूमत ने पुराने शहर की तरक्की के लिए पुराने शहर में मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के आगाज़ का फैसला किया है। महकमे माल व ज़िले कलेक्टर के अलावा मजलिस बल्दिया अज़ीमतर हैदराबाद के ओहदेदारों का कहना है कि दारुशिफ़ा ता फलकनुमा सड़क बिलखसूस मंडी मीरालम, कोटला अलीजा, एतबार चौक, मुगलपुरे की मसरूफ़ तरीन सड़कों पर हुकूमत की जानिब से माकूल मुआवजे की पेशकश की जा रही है और उन्हें उम्मीद है कि मुज़ाकरात के बाद मालकीन जायदाद अपनी जायदादों की हवालगी के लिए आमदा हो जाएंगे। कमिश्नर मजलिस बल्दिया अज़ीमतर हैदराबाद एलम भर्ती ने अपनी नई जिम्मेदारी का जायज़ा हासिल करने के बाद GHMC के मुख्तलिफ शोबेजात के आला ओहदेदारों का इजलास तलब करते हुए उन्हें हिदायत जारी की कि मजलिस बल्दिया अज़ीमतर हैदराबाद के हदूद में साफ़ सफाई के ख़ुसूसी इंतज़ामात पर तवज्जो दी जाए और आला ओहदेदार सफाई के इंतज़ामात की रास्त निगरानी को यकीनी बनाएं। एलम भर्ती ने कहा कि दोनों शहरों हैदराबाद व सिकंदराबाद में शहरियों को मियारी सहूलतों की फराहमी के मामले में कोई समझौता नहीं किया जाना चाहिए और न ही सफाई के मामले में किसी भी तरह की कोताही बर्दाश्त की जाएगी। कमिश्नर मजलिस बल्दिया अज़ीमतर हैदराबाद के ओहदेदारों ने नए कमिश्नर की हैसियत से जायज़ा हासिल करने पर एलम भर्ती को मुबारकबाद पेश की। कमिश्नर GHMC ने दोनों शहरों में कचरे की निकासी, सफाई के इंतजामात के अलावा तरक्याती कामों के मौक़ूफ़ के मुतालिक तफसीलात हासिल की और कहा कि बल्दी हुदूद में
جاری اہم پروجیکٹس کی تمام تر تفصیلات اور ان کے موقف کے متعلق رپورٹ تیار کرتے ہوئے انہیں رکن قانون ساز کونسل ٹی جیون ریڈی نے چیف منسٹر ریونت ریڈی کو مکتوب روانہ کرتے ہوئے ڈی ایس سی 2024 میں اردو میڈیم اساتذہ کے تقررات کے لیے محفوظ نشستوں کا عام زمرے میں منتقل کرنے کی اپیل کی ہے۔ جیون ریڈی نے اردو ٹرینڈ ٹیچرز ایسوسی ایشن کی جانب سے پیش کردہ یادداشت کا حوالہ دیتے ہوئے چیف منسٹر ریونت ریڈی سے خواہش کی کہ اردو میڈیم کی تمام مقروضہ نشستوں پر تقررات کو یقینی بنائیں۔ یادداشت میں کہا گیا ہے کہ گزشتہ 12 برسوں میں 3 مرتبہ ڈی ایس سی کا انعقاد عمل میں آیا اور سرکاری اسکولوں میں 2012، 2017 اور 2022 میں تقررات کیے گئے۔ 3 علیحدہ ڈی ایس سی کے باوجود اردو میڈیم اسکولوں کو کوئی فائدہ نہیں ہوا کیونکہ 50% سے زائد نشستوں پر تقررات نہیں ہوئے۔ ان نشستوں کے محفوظ زمرے میں الاٹ کیے جانے کے سبب اہل امیدوار دستیاب نہیں رہے۔ اردو میڈیم اسکولوں میں اساتذہ کی کمی کے سبب طلبہ کی تعداد میں کمی واقع ہوئی ہے اور والدین اپنے بچوں کو خانگی اسکولوں میں شریک کر رہے ہیں۔ حالیہ ڈی ایس سی 2024 میں 1183 اردو میڈیم جائیدادوں میں 666 کے مقروضہ رہنے کا امکان ہے کیونکہ محفوظ زمرے جات کے تحت اہل امیدوار دستیاب نہیں۔ جیون ریڈی نے حکومت سے اپیل کی ہے کہ محفوظ زمرے کی مقروضہ اردو میڈیم جائیدادوں کو عام زمرے میں تبدیل کرتے ہوئے نیا اعلامیہ جاری کیا جائے تاکہ اردو میڈیم اساتذہ کی تمام جائیدادوں پر تقررات ہو سکیں۔ بلدیہ کے فوڈ سیفٹی عہدیداروں اور ٹاسک فورس نے ایک مشترکہ کارروائی بیگم پیٹ کے علاقے پرکاش نگر میں چکن سینٹر پر دھاوا کرتے ہوئے سڑے ہوئے چکن کی فروخت کا ریکٹ بے نقاب کیا۔ اس چکن سینٹر سے حکام نے بڑی مقدار میں چکن کو ضبط کر لیا جس میں سڑا ہوا چکن بھی شامل تھا۔ سڑے ہوئے چکن کے ساتھ سربراہ کی جا رہی اشیاء میں مرغ کی جلد، چربی اور مرغ کے پیر شامل تھے جنہیں کیمیکل میں ملا کر فاسٹ فوڈ سینٹرز کے علاوہ فٹ پاتھ کے کاروباریوں اور بالخصوص شراب کی دکانات اور بارز میں سربراہ کیا جاتا ہے۔ بلدیہ کی خصوصی ٹیم نے اس چکن کو ضبط کر لیا جو تقریباً 700 کلو پایا گیا۔ فوڈ سیفٹی عہدیدار نے بتایا کہ پرکاش نگر بیگم پیٹ میں واقع بالہیہ چکن سینٹر میں یہ کارروائی کی گئی۔ اس چکن سینٹر میں صفائی کا کوئی نظم نہیں تھا، ہر طرف گندگی پھیلی ہوئی تھی اور مرغ کی جلد اور چربی کو بھی جمع کرتے ہوئے استعمال میں لایا جا رہا تھا اور خطرناک انداز میں رکھا گیا تھا۔ سڑے ہوئے چکن کو تازہ چکن میں ملا کر ہوٹلز اور ریسٹورنٹ میں سربراہی کی جا رہی تھی۔ بلدیہ کے فوڈ سیفٹی عہدیداروں کے مطابق بالہیہ چکن سینٹر پرکاش نگر بیگم پیٹ کے فاضل اور ناقص اور سڑے ہوئے چکن کو کتا گڑا، بوئی گڑا، مادھا پور، میاں پور، ECIL، تار ناکہ و دیگر علاقوں میں سربراہ کیا جاتا ہے۔ مشہور اسلامی مبلغ مفتی سلمان ازہری کی ضمانت سپریم کورٹ نے منظور کر دی ہے۔ تقریباً 9 مہینے سے مفتی سلمان جیل میں مقید تھے۔ جاریہ سال 4 فروری کو نفرت انگیز تقریر کے الزام میں مفتی سلمان کو گجرات ATS کی جانب سے حراست میں لیا تھا۔ جوناگڑھ میں اشتعال انگیز تقریر کے الزام میں پولیس نے 2 افراد کو بھی گرفتار کیا تھا۔ گجرات پولیس کے مطابق ممبئی میں مقیم مفتی سلمان ازہری نے 31 جنوری کی رات یہاں B ڈویژن پولیس اسٹیشن کے قریب ایک کھلے میدان میں منعقدہ ایک پروگرام سے خطاب کیا تھا۔ الزام ہے کہ مفتی صاحب نے نفرت انگیز تقریر کی ہے۔ پولیس نے اس معاملے میں FIR درج کی تھی۔ ڈاکٹر صابریز آئی ہاسپٹل واقع اعتبار چوک حیدرآباد پرانے شہر میں آنکھوں کے امراض کے لیے بہترین ہاسپٹل۔ ڈاکٹر اسد صابری کنسلٹنٹ کارنیا کیٹریکٹ اینڈ ریفریکٹیو سرجن کی نگرانی میں چلایا جانے والا ڈاکٹر صابریز آئی ہاسپٹل اسٹیٹ آف دا آرٹ انفراسٹرکچر اور سہولتیں، عصری مشینوں سے لیس، کم سے کم فیس میں مریضوں کا اطمینان بخش علاج، آنکھوں کے کامیاب آپریشن کے لیے موزوں نام ڈاکٹر صابریز آئی ہاسپٹل۔ آؤٹ پیشنٹ کے لیے بھی دواخانہ وزٹ کیا جا سکتا ہے۔ ڈاکٹر صابریز آئی ہاسپٹل اعتبار چوک حیدرآباد۔